अस्सलाम वालेकुम। सोनी जायशा खान चैनल में एक मरतबा फिर से खुश आमदीद। आज हम इचरा में होने वाले वाक़या पे बात करेंगे कि वो वाक़या क्या था और इसमें असल कसूरवार कौन है। वाक़या कुछ इस तरह है कि इचरा में एक औरत आती है जिसने अरबी इबारत वाला लिबास ज़ेब तन किया हुआ है और उस पर लोगों की नज़र पड़ती है और लोग समझते हैं कि ये कुरानी आयत लिखी हुई है जिसकी गुस्ताखी की जा रही है। लोग उसके इर्द गिर्द जमा हो गए, मजमा हो गया और लोगों ने वावेला मचा दिया कि ये औरत गुस्ताखी की मुर्तकब हो रही है। बर वक्त पुलिस के पहुंचने से एक सानिया रोनुमा होने से बच गया, मगर मेरा ख्याल है कि ऐसे कपड़े फैशन के नाम पर पहनकर बाहर निकलने से गुरेज करना चाहिए। दूसरी बात, उर्दू रस्मुल ख़त वाले दुपट्टे और कपड़े आम हैं, इन पर लिखा हुआ समझ आता है, मगर अरबी ज़ुबान नहायत फसी और बलीग है। आज सिर्फ हलवा लिखकर आदि बना रहे हैं, ये कह के कि सिर्फ हलवा ही तो लिखा है। अरबी रस्मुल ख़त है, फलां है, ढमका है, मगर कल को पूरी कुरानी आयत छाप दी तब किसी ने भी गौर नहीं करना, क्योंकि कहेंगे कि सिर्फ अरबी ही तो लिखी हुई है, क्योंकि ज़ाहिर है ज़ेर ज़बर शद वगैरह तो इस्तेमाल नहीं करेंगे ना। फिर यही नज़र आएगा सबको कि ये सिर्फ अरबी ही लिखी हुई है। जितना मामला सादा दिखाने की कोशिश की जा रही है, इतना सादा नहीं है। अगर आप ऐसी कौम में लिबास अरबी इबारत वाला पहन कर आएंगे जिनकी ज़ुबान बेसिकली उर्दू है और उस पर थोपे जाने वाली ज़ुबान और ज़बरदस्ती सिखाई जाने वाली ज़ुबान अंग्रेज़ी हो, तो आप अगर ऐसी कौम के सामने अरबी इबारत वाला लिबास ज़ेब-ए-तन करके आएंगे तो नतीजा इसी तरह का ही अक्स होगा। जहाँ की आवाम अमूमन अरबी ज़ुबान सिर्फ इतना ही सीखती है कि उसको नाज़रा पढ़ना आ जाए, जहाँ अरबी ज़ुबान ना तो बोली जाती है ना ही समझी जाती है, तो वहाँ तो यही समझा जाएगा कि ये कुरानी आयत है। हम अरबी ज़ुबान का कितना एहतराम करते हैं इसको बताने की ज़रूरत नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से उनका उनकी ज़ाते उक़दस की वजह से हम अरबी ज़ुबान का एहतराम करते हैं, और दूसरा इसमें हमारी आसमानी किताब कुरान मजीद नाजिल हुई है जिसकी वजह से हम अरबी ज़ुबान का एहतराम करते हैं, इसके ज़बर ज़ेर तक का एहतराम करते हैं। आप अंग्रेज़ी ज़ुबान में जो भी लिख दें, उर्दू ज़ुबान में जो भी लिखें, उसको लोग इजीली समझ जाते हैं और इसके खिलाफ लोग नहीं जाते। जब आप कोई डिज़ाइन अरबी इबारत में करेंगे तो लोग इसका मतलब यही लेंगे। मान लिया कि ये एक डिज़ाइन है और ब्रांड का नाम है, लेकिन आप सोचें कि अगर आज लोगों के जहन में ये डाल दिया जाए कि ये सिर्फ एक डिज़ाइन है, ये एक फैशन है, लोग इसके आदी हो जाएंगे और कल को खुदा ना खास्ता इसी डिज़ाइन के पसे पर्दा कल को कुरानी आयत लिख कर पेश कर दी जाए तो लोग तो यही कहेंगे कि ये एक डिज़ाइन है। लोगों को नहीं पता चलेगा कि ये आयत है या गैर आयत है। मैं समझती हूँ कि इस मामले में हम मुसलमानों का जज्बाती होना ईमानी तकाजा है, लेकिन जज्बात में भी होश से काम लेना चाहिए। जानबूझकर इस्लाम के दुश्मन जो है हमारे ईमानी हरारत चेक करते रहते हैं आए दिन कि कितनी हरारत ईमान की इनमें बाकी है। आए दिन कभी ख़त्म नबूवत के मामले को छेड़ते हैं, कभी फितना कादियानियत को हवा देते हैं, कभी किसी कुरानी आयत की गुस्ताखी करते नजर आते हैं, कभी कुरान पाक की गुस्ताखी करते नजर आते हैं और कभी अस्तगफिरुल्लाह नाउज़ बिल्लाह हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करते नजर आते हैं। ये हमारे ईमान की हरारत को अक्सर चेक करते रहते हैं कि इनमें ईमान की हरारत कितनी बाकी है। खुदा न खास्ता जब ये ईमान की हरारत बाकी ना रही तो ये मुल्क मुकम्मल तौर पर सेकुलर हो जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा मुल्क आहिस्ता आहिस्ता सेकुलर होता जा रहा है। इस वाक़ये के रोनुमा होने के बाद बहुत से लोग उलमाए किराम और मौलवी हजरात को तनकीद का निशाना बना रहे हैं।
جبکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ نے دینی تعلیم خود حاصل نہیں کی، دین کا فہم خود حاصل نہیں کیا تو اس میں علماء کرام یا مولوی حضرات کا کیا عمل دخل ہے؟ مولویوں کو اور علماء کرام کو بات کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچ لینا چاہیے کہ ان کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ علماء کرام میرے دین کے وارث ہیں۔ یہی علماء کرام جو ہر مرتبہ دین کے اشعار کی حفاظت کرتے ہیں۔ اگر میں آپ کو ماضی میں لے چلوں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ فتنہ قادیانیت کو لگام ڈالنے والے یہی علماء اکرام تھے۔ پھر اگر تھوڑا سا آگے آ جائیں، جو ہمارے ہی دور کی بات ہے، نواز شریف کے دور میں یعنی کہ نون لیگ کے دور میں ختم نبوت کے قانون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی، تب بھی علماء کرام ہی میدان میں نکلے تھے۔ اور پھر آپ سب کو معلوم ہے کہ نون لیگ کے دور میں ہی محافظ ختم نبوت ممتاز حسین قادری رحمۃ اللہ کو شہید کیا گیا، جبکہ گستاخ آسیہ ملعونہ کی حفاظت کی گئی۔ اور اس کے بعد جو پی ٹی آئی کا دور آیا تو اس میں بھی بہت ساری گستاخیاں کی گئیں اور ایک بھی گستاخی کا منہ توڑ جواب نہ دیا گیا، اور الٹا یہ کہا گیا کہ پاکستان کمزور ہے، ہم گستاخ ممالک کو جواب نہیں دے سکتے۔ بلکہ اس کے برعکس آسیہ ملعونہ کو بحفاظت باہر فرار کروا دیا گیا اور علماء کرام پر شدید مظالم ڈھائے گئے، جس کی ریکارڈنگ، جس کی ویڈیوز آج بھی سوشل میڈیا پر موجود ہے۔ تھوڑا آگے چلتے ہیں تو انہی کے دور میں ٹرانسجینڈر کا بل پاس ہوا، جس میں ہم جنس پرستی کی اجازت دی گئی، اور اس کے خلاف قومی اسمبلی میں کسی بھی پارٹی کے ممبر نے اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی سوائے چند ایک کے۔ تو تب بھی علماء کرام ہی میدان میں آئے، انہوں نے ہی آواز بلند کی، لیکن افسوس کچھ نہ ہو سکا اور تھوڑی دیر کے لیے یہ معاملہ ٹال دیا گیا۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ علماء کرام کی وجہ سے ہی ہمارا ملک بچا ہوا ہے، ورنہ یہ کب کا سیکولر ملک ہو چکا ہوتا اور یہ ہمارے سیاسی لیڈران کب سے اس ملک کو بیچ کر کھا چکے ہوتے۔ یہ انہی کی بدولت ہے کہ جو آج ہم آزادانہ اپنے دین پر عمل پیرا ہوتے ہیں۔ اب کی ہی مثال لے لیں تو ہمارے حال ہی میں ایک اسلامی ملک کے جج صاحب ختم نبوت کے قانون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کی پھر سے کوشش کر رہے ہیں اور فتنہ قادیانیت کو دوبارہ ابھارنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ملک میں پھر سے فتنہ فساد کرنے کی تیاری میں ہیں، اور میں اس کے خلاف علماء کرام پھر سے آواز بلند کر رہے ہیں۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ علماء کرام ہی ہیں جو ہمارے دین کے اصل محافظ ہیں۔ گندی مچھلیاں اور گندے لوگ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، اسی طرح مولوی حضرات اور علماء کرام میں 2 نمبر لوگ موجود ہوتے ہیں جن کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان کو بدنام کیا جائے، دین کو بدنام کیا جائے، تاکہ لوگ ان سے دور ہٹ جائیں، تاکہ لوگ ان سے بدظن ہو جائیں اور وہ ان سے دین کی تعلیم نہ حاصل کر سکیں، جو کہ اسلام کے دشمنوں کے پروپیگنڈے کا اصل مقصد ہے۔ آپ دشمنوں کی چال کو سمجھیں۔ آج عربی تحریر کو ایک ڈیزائن کے طور پر متعارف کروائیں گے اور کل اسی ڈیزائن کے پس پردہ ہمارے قرآن پاک کی آیات کی گستاخی کرتے نظر آئیں گے، جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ ایسا ہوتا بھی ہے۔ اسلام کے دشمنوں کی مکمل یہ کوشش ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی طرح اپنا بغض نکالیں۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ گستاخی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، کبھی کالی ٹائلوں کے اوپر اللہ یا محمد لکھا نظر آتا ہے، کہیں بیڈ شیٹ کے اوپر یہ لکھا ہوا ہوتا ہے۔
تو ہمیں دشمنوں کی چالوں کو سمجھنا چاہیے، نہ کہ علماء کرام اور مولویوں کے خلاف ہمیں کچھ غلط کہنا چاہیے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور اس کو دوسروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ دشمنوں کا اصل منصوبہ سب کے سامنے آ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔